अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुज़श्ता कई दिनों से जो वज़ीर आला पंजाब के हवाले से जो एक मामला खड़ा हुआ था, वो आज तक ना वज़ीर आला के इंतखाबात होने के बावजूद भी ना सुलझ सका। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के बाद एक फिर जो मामला है वो अदालतों की तरफ चला गया। इस मरतबा पहले तो इस लाहौर हाई कोर्ट ने एक्शन लिया था, इस मरतबा सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है उन्होंने एक्शन लिया हुआ है और आज 3 रुकनी बेंच ने भी इसकी समाअत की थी। इसके साथ साथ आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर की एक हफ़्ते के अंदर कितने उड़ान हुई और पाकिस्तान की जो रुपए की कदर है वो कितनी डाउन हुई। इसके साथ बिजली एकदम एक मरतबा फिर महंगी होगी और उसके साथ साथ हम बात करेंगे कि जो काफ लीग थी उसके हवाले से बेनज़ीर भुट्टो शहीद का क्या तहफ़्फ़ुज़ात थे, उसके अलावा इमरान खान क्या कहते थे और नवाज़ शरीफ क्या कहते थे। अगर अमूमन हम देखें तो एक वह जमात थी जिसको काफ लीग की अगर हम बात करें, जिसको ज़रदारी साहब खुद कातिल लीग कहते थे। उसके साथ साथ बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की एक किताब थी जिसमें उन्होंने लिखा था कि चौधरी शुजात के जो बड़े थे वो किस तरह गवर्नर हाउस में बैठ के मेरे ख़िलाफ़ किस तरह साजिश करते थे और वो उनको अच्छे अल्फाज में उन्होंने नहीं लिखा था। उसके बावजूद हमने देखा कि शहबाज हमारे जो आसिफ अली ज़रदारी जिनको मफाहमत का बादशाह समझा जाता है, किस तरह उन्होंने जो है ना वज़ारत आला शिप को वज़ीर आला पंजाब बनाने के लिए परवेज़ इलाही को पहले हमने देखा माजी में उनको दावा दी, फिर उनके घुटनों को में बैठे रहे, उसके बाद फिर उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। फिर वही आसिफ अली ज़रदारी हैं जिनके जो मफाहमत का बादशाह कहा जाता है, उन्होंने फिर एक दफ़ा अपनी गेम चली और उसी तरह वज़ारत आला उनको कन्विंस किया ख़त के हवाले से कि जब ख़त लिखें। और जो है ना वो ये वही काफ लीग है जो माजी में हमारे आसिफ अली ज़रदारी हो गए, इमरान खान हो गए या फिर जो हमारे नून लीग हैं वो उनको अच्छा नहीं समझते थे। अल्फाज तो बहुत हैं जिनके बारे में वो कहा जाता है, लेकिन हमें अच्छा नहीं लगता कि हम किसी के बारे में या किसी की जो है ना वो कदर में या शान में कोई वो अल्फाज इस्तेमाल करें जो माजी में हमारे सियासतदान इस्तेमाल करते रहे हैं। ममूमन देखते रहे हैं कि जो एक वज़ारत पंजाब की जो वज़ारत है वो एक ऐसी वज़ारत है जो पूरे पाकिस्तान को तकरीबन कंट्रोल करती है। अगर वो आपकी वज़ारत पंजाब के अंदर नहीं है तो शायद वफाक के अंदर रहने का कोई तसव्वुर नहीं रह जाता। हमने देखा है कि जैसे ही इसी तरह वज़ारत आला जो पीटीआई के हक़ की तरफ जा रही थी तो काफ लीग ने पार्लिमानी जो उनकी पार्टी थी उन्होंने मुशावरत की और एक आर्टिकल 63A के तहत उन्होंने ये सारा काम किया था। जबकि दूसरी तरफ आसिफ अली ज़रदारी साहब ने अपनी गेम चली और डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी और इसके ऊपर समाअत भी चलती रही। माजी में तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन अभी के जो मौजूदा जो हालात हैं उसमें हमने ये देखा है कि जो पार्लिमानी पार्टी थी उन्होंने तो ये मामला तो खैर देखे हैं लेकिन उस तरह नहीं कवर कर सके जिस तरह करने चाहिए थे। देखा है कि डिप्टी स्पीकर के पास वो तो अमूमन देखा जब भी कोई ख़त होता था उसको ओपन किया जाता है। ओपन से पहले जो उनके जो मेम्बरान होते हैं उनको बताया जाता है कि ये आपका वोट कास्ट नहीं होगा। उसकी बेसिक वजह ये है कि आपके जो सदर हैं या चेयरमैन हैं वो जो है ना वो इस चीज़ के हक़ में नहीं है कि आपका वोट कास्ट हो। लेकिन जो डिप्टी स्पीकर है वो भी खैर तहरीक इंसाफ की के टिकट पे तो लड़े हैं, लेकिन जो उनका किरदार है वो जो है ना वो हम क्या कहें कि एक दोहरा मेयार है। वो हालांकि सपोर्ट तो नूली को करते हैं, लेकिन जो डिप्टी स्पीकर हैं वो जो इलेक्शन हैं वो पीटीआई की तरफ से लड़े हुए हैं। लेकिन ये हमारे वही डिप्टी स्पीकर हैं जिन्होंने पंजाब के अंदर तो अपना कोई काम नहीं किया, अपने इलाके में काम नहीं किया, लेकिन पंजाब के अंदर बैठ के हुकूमत को जो है ना वो कंट्रोल किया हुआ कि वज़ीर आला शिप किस में। तो पाकिस्तान के अंदर ये सबसे पहले हमारे जो हमज़ा शहबाज शरीफ हैं तो पाकिस्तान के पहले वो वज़ीर आला हैं जो जिनकी जो मुद्दत है वो पाकिस्तान के कम तरीन वज़ीर आला में है, क्योंकि सुबह 8 बजे उन्होंने हलफ लिया और 4:15 के करीब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक वो वज़ीर आला ना रहे, बल्कि वो एक ट्रस्टी के तौर पर हुकूमत सोमवार तक चलाएंगे और इसकी समाअत वो सोमवार को चली गई है। और जब ये मामला तय हो रहे थे सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के अंदर आज जो समाअत होती रही है तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको 12 बुलाया, लेकिन वो जो डिप्टी स्पीकर थे वो पेश ना हो सके। उनके वकील पेश हुए, उनसे बार बार ये पूछा गया कि जी आप हमारे डिप्टी स्पीकर कब पेश होंगे, कब आएंगे, लेकिन वो पेश ना हो सके। इसके हवाले से अगर हम बात करें तो ये जो जब केस की समाअत शुरू हुई तो वो एक तो देर से 10:30 पौने 11 के करीब समाअत शुरू हुई। उसके बाद हमने देखा कि जो है ना वो इसमें 3 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की। जस्टिस अता उमर बंदियाल साहब, इजाज़ुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने इनकी
اس کیس کی سماعت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جب کیس کی سماعت شروع ہوئی تو اٹارنی جنرل کا بھی کہا گیا کہ اٹارنی جنرل ہو گئے، اگر اٹارنی جنرل نہیں ہو تو جو ڈپٹی اٹارنی جنرل ان کو بلایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ ذاتی حیثیت میں عدالت کے اندر پیش ہوں اور وہ بتائیں کہ وہ اس کس پیراگراف کے تھرو انہوں نے یہ جو ہے نا وہ اپنا فیصلہ سنایا ہے۔ اس کے اوپر تو انہوں نے پھر 2 بجے کا وقفہ دیا، 2 بجے تک بھی پیش نہ ہو، اس کی طرح یہ سماعت چلتی رہی۔ پھر عدالت نے ان کو جو ہے نا وہ کہا ہے کہ جی آپ منڈے کے دن صبح تک جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ جو ہے نا وہ صرف اور صرف ٹرسٹی کے طور پر حمزہ شہباز شریف کام کریں گے، نہ کہ وزیر اعلیٰ کے طور پر۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے جو سماعت ہے پیر کو اسلام آباد کے اندر سپریم کورٹ میں ہوگی۔ اس کے ساتھ اگر ہم پاکستان کی جو وفاقی حکومت کے حوالے سے بات کریں، آج ایک بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے کہ ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ایک کمیٹی بنائی گئی ہے جو الیکشن کے حوالے سے بنائی گئی ہے، اور انہوں نے جو ہماری اعلیٰ حکومتی ذرائع ہیں یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنا موقف کہا ہے کہ جی ہم پنجاب کے الیکشن ہوں وزارت یا دوسرے الیکشن جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پہلے بھی نیوٹرل ہے اور نیوٹرل رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے الیکشن کے حوالے سے بھی کہا ہے کہ جی جو الیکشن ہیں وہ سیاسی جماعتیں کریں گی، ہم نہیں کر سکتے، ہم بھی نیوٹرل ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم فیصلہ جو ہے نا ایک الیکشن کے حوالے سے کمیٹی بنائی گئی ہے جو تمام جماعتوں کو دعوت دے گی اور اس کے اوپر کنسرن کرے گی، اور جو ہے نا یہ سب جو الیکشن کے حوالے سے کمیٹی بنائی گئی یہ منڈے کو جو وزیر اعلیٰ کے حوالے سے یا منگل کو جو سپریم کورٹ کا فیصلہ کو اس کے بعد وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ الیکشن کب کرنے ہیں جو جنرل الیکشن ہیں۔ تو اس حوالے سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور اگر ہم ڈالر کے حوالے سے بات کریں، جو ڈالر ہے پاکستان کے اندر وہ تقریباً ایک ہفتے کے اندر ایک ہفتے کے اندر جو ڈالر کی قیمت ہے وہ تقریباً 19 روپے میں کا اضافہ ہو ایک ہفتے کے اندر۔ اسٹاک ایکسچینج میں جو ہے نا وہ 18 سے 22 جون تک جو ہے نا وہ انتہائی مایوس کن رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انڈیکس ایکسچینج کے پوائنٹس ہیں وہ 42,000 سے 41,000 جو ہے نا وہ کم ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں جو پاکستان کے اندر معاشی بحران ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، جبکہ حکومتی ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ہمیشہ جو ہے نا وہ پاکستان کی معیشت کے حوالے سے کوئی ہم دیکھ رہے ہیں کوئی بات نہیں کر رہے، نہ ہی سنجیدگی کا اظہار کریں۔ سیاسی لیڈران ہیں وہ صرف اور صرف اپنی سیاسی حکومت اور سیاست کو بچانے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں۔ اگر ہم زرداری صاحب کے حوالے سے بات کریں، زرداری صاحب نے جس طرح کراچی کا حال کیا ہے، کراچی میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کیسا حال چل رہا ہے، کیسے بارش کے بعد جو وہاں پر ماحول ہے، وہاں پر لوگ کس طرح سسک کے زندگی گزار رہے ہیں، اور اس کے بعد جس طرح کراچی کے اندر بلدیاتی الیکشن جو ہے نا وہ کہ ان کی ملتوی کیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے آصف علی زرداری صاحب ہیں، مفاہمت کے تو بادشاہ ہو سکتے ہیں لیکن حکومت ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر طور کے اوپر وہ کبھی نظر نہیں آئے۔ اگر وہ اچھے ایڈمنسٹریٹر ہوتے تو ایک صوبہ ہی ان کے ہاتھ میں تھا، پیچھے تقریباً 12 سے 13 سال کے اندر ان کے ہاتھ میں ہے، وہ اس کے اندر نہ تو کوئی خاطر خواہ کوئی ترقی کر سکے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً وہ وہاں پر سیاسی انتشار رہا ہے، قتل و غارت رہی ہے لوگوں کے اندر ہمیشہ۔ وہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پر کتنی خواتین کے ساتھ ریپ ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی بھی توجہ نہیں دی جا رہی، صرف اور صرف وہ وفاق کی حکومت اور اپنے کیسز ختم کرنے کے حوالے سے یہ ساری کی ساری چیزیں چل رہی ہیں کہ NRO 2 جس طرح مل گیا، کیسز ختم ہونے جا رہے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں اس کے اوپر کس نظر رکھنی ہے، صرف عوام نے نظر رکھنی ہے کہ آئندہ والے جو الیکشن ہیں کہ اس کے اوپر وہ کس لوگوں کو مینڈیٹ دیتے ہیں۔ ہمارے ہاں سب سے ایک اچھی مثال دی جاتی ہے کہ لوگوں کو ہمیشہ صرف آگے کا سوچنا چاہیے، نہ کہ پیچھے کا۔ آنے والا وقت آپ کی اولاد کا ہے، آپ کی آنے والی اولاد کے بارے میں سوچیں کہ آنے والے وقت میں آپ نے کس پارٹی کا ساتھ دینا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔